यहाँ चक्कर चुक्कर लगाता फिरा, कभी यहाँ भी आया ग्लासगो में। रबानी साहब किधर बैठे हुए हैं, इन्होंने बड़ी, रबानी साहब ने भी पैसे इकट्ठे किए, तो सारी दुनिया में पैसे इकट्ठे किए। बहरहाल 1994 हॉस्पिटल खोलना था हमने। अब 3 महीने रह गए हॉस्पिटल खोलने के लिए और हमें 12 करोड़ रुपए कम पड़े हुए हैं। अब 12 करोड़ रुपए और इकट्ठे करने, वो कॉस्ट जो थे ओपनिंग के, तो मैं अब सोचा मैं क्या करूं, क्योंकि मैं सारी दुनिया के भी चक्कर लगे, जिधर पाकिस्तानी दुनिया में था उधर मैं पहुंच गया पैसे इकट्ठे करने के। और जितने अंदर भी थे लोग पाकिस्तान के अंदर भी, जो किसी को मैंने छोड़ा नहीं। अब ये इनमें सूरत हाल आ गई कि मैंने अब 12 करोड़ रुपया इकट्ठा करना, मैं जाऊं लोगों के पास पैसे मांगने, तो बाहर से कह दें कि वो कह दो वो नहीं है। तो मैं फिर सोचा, एक दोस्त से पूछा, उसने कहा कि तुम पब्लिक में निकल जाओ, अवाम में निकल जाओ, और खास तौर पर स्कूलों में जाओ। तो मैंने तब 19 शहरों की कैंपेन की 6 हफ्ते के अंदर। तो मैं शुरू हुआ सारे पाकिस्तान, पेशावर से लेके सारे पाकिस्तान में मैं पैसे इकट्ठे करने निकला। तो मैं एक वैन में, एक गाड़ी थी ओपन पीछे से, एक डाला, उसके अंदर इतना बड़ा डब्बा था पैसे इकट्ठे करने वाला। तो शुरू में सुबह स्कूलों से शुरू करता था और शाम को फिर बाजारों को रूट बताई होती थी कि मैं किधर किधर आ रहा हूं, और उनसे पैसे इकट्ठे कर रात के 12 बजे तक। तो वो जब मैं आपको जो इशफाक अहमद खान की बात बता रहा हूं, मुझे अंदाजा हुआ कि क्या चेयरमैन माओ का मतलब क्या था। अब मैं पैसे इकट्ठे करने के सुबह, बच्चे तो खैर सारे क्रिकेट के शौकीन थे, उनको तो मैंने अपने माँ बाप के ऊपर रिलीज कर दिया, छोड़ दिया। उन्होंने माँ बाप से जो पैसा निकाला वो आप जानते हैं कि बच्चों को कोई रेजिस्ट नहीं कर सकता, तो वो सबसे बड़े मेरे फंड रेजर्स थे। तो उसके बाद मैं दुकानों में निकल जाता था, स्कूल जब बंद होते थे। तो मुझे याद है जब हम गाड़ी जा रही होती थी और लोगों को पता चलता था कि गाड़ी आ गई है पैसे इकट्ठे करने के लिए, तो मैं सामने देखता था कि छाबड़ी वाले खड़े हुए हैं, कोई चाय वाला, किसी की दुकान है, किसी ने कोई हमाम लगाया हुआ है। जैसे गाड़ी देखते थे लोग भागते थे, जो कुछ जेब में होता था वो डब्बे में डाल देते थे। ऊपर से औरतें, कोई ऊपर से अपना कोई हार फेंक रही हैं, कोई ये कानों की बालियां, तो कोई अच्छा किसी के पास पैसा नहीं, घड़ियां उतार के दे रहे हैं लोग। तो मैं सारा दिन देखता था, ये मैं बड़ा हैरान होता था कि इन लोगों के पास पैसा भी नहीं है, ये बेचारे आम जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन ये पैसे देने के लिए तैयार है। एक दफा मुझे याद है, मैं सियासत में जिस तरफ जब मैं आया, तो मैंने सोचा आने का, मैं एक बड़ा थका हुआ पहुंचा घर एक दिन, सुबह से शाम तक पैसे इकट्ठे कर रहा हूं। उन दिनों में मैं नई नई क्रिकेट छोड़ी थी, फिट भी बड़ा था, लेकिन मेरी कमर दर्द कर रही, बाजू दर्द कर रही, पैसे नोट पकड़ के दोनों तरफ से। तो मैं आप यकीन करें कि सुबह से शाम तक पैसे पकड़ता था, क्योंकि छोटे छोटे 10-100 रुपए पकड़ के सारा दिन। तो एक दफा मुझे याद है, मैं उतरा एक दफा एयरपोर्ट पे, तो औरत ने कहा ऑटोग्राफ चाहिए, तो उसने अपना बटुआ खोला ऑटोग्राफ बुक के लिए, तो उसने ऐसे करके देख रही थी बीच में, तो कोई 1000 रुपए का नोट ऐसे उसने पकड़ा देखने के लिए। मुझे इतनी प्रैक्टिस हुई थी, मैंने एकदम 1000 रुपया पकड़ लिया उससे। बाद में बड़ी शर्म आई मुझे उसकी, क्योंकि उसने 1000 रुपया नहीं देना था वो बेचारी को भी। एनीवे, तो मैं पहुंचा घर बड़ा थका हुआ, लेट। तो मैंने क्या देखा कि 5-6 आदमी खड़े हुए धोतियों के अंदर कि जी खान साहब चलो असी पैसे इकट्ठे करते होने, तुसी आओ है शौक दी घड़ी। और मैं कह रही फिक्र ना करो, तुम्हारे पैसे के बगैर मैं थका हुआ बुरा, मैंने कहा फिक्र ना करो, पैसे के बगैर मैं, तुम्हारे पैसे के बगैर मैं हॉस्पिटल बना लूंगा। वो कहे नहीं जी पैसा इकट्ठा किया हुआ आपने आना। मैं अभी मेरा सियासत में आया नहीं था, अभी मेरे में इतना सब्र नहीं था, जो जॉब आ गया। तो मैं बड़ा मुश्किल से मैं अंदर घुसूं, वो सामने वो जाए ना, नहीं जी हमने। खैर उन्होंने मुझे अपनी एक पुरानी सी गाड़ी में बिठाया, वो 2-3 जगह रास्ते में रोकी, धक्का लगा के चलाया उन्होंने, मुश्किल से कर करा के मुझे उस शौ की गाड़ी पीछे ले गए। मैं बुरा हाल, थका हुआ, मैं गुस्सा बड़ा कंट्रोल कर रहा हूं कि अब उनकी भी शक्लें देखूं, वो बड़े कीन के जी पैसे इकट्ठे किए हुए। अब मुझे शक्लों से पता कि पैसे थोड़े से मिलने हैं, और मैं वैसे ही थका हुआ, तो मैं सोचा कि अपनी एनर्जी बचा लूं मैं, लेकिन उन्होंने मुझे लेके गए। तो खैर शाह की गाड़ी पहुंचे, वहां मैंने कहा किधर है,
وہ کہتے جی ادھر ہی ہیں پاس ہوں. ادھر پیچھے گلیوں میں مجھے لے گئے, وہاں گندی نالیاں, سارا گند پڑا ہوا, وہاں میں چلا جا رہا ہوں. پھر میں پوچھوں کدھر, کہتے جی بس یہی ہے. وہ ایک گئے اس طرح گلیوں میں کرا کے اینڈ میں ایک مسجد تھی, ادھر مسجد میں لے گئے. اب میں کھڑا ہوں, میں کدھر ہے پیسہ, میں ابھی اس کی طرف دیکھ رہا ہوں کدھر ہے پیسہ. تو پیچھے میں دیکھ رہا ہوں اس نے مائک اٹھایا ہوا ہے, عمران خان صاحب مسجد میں آ گئے, جس نے آ کے پیسہ دینا دے دو. خیر اب مجھے نہ سمجھ آئے میں کیا کروں, بڑا میں کنٹرول کیا. دیکھتے دیکھتے ساری مسجد بھر گئی. اچھا جب مسجد بھری, پہلے تو میں حیران ہو گیا. پہلے تو میں سمجھا کہ ابھی میں نکلنے لگا تھا, میں باہر جانے لگا تھا, میں نے دیکھا لوگ آنے شروع ہو گئے, مسجد بھر گئی. جب میں نے وہ لوگوں کو دیکھا, بوڑھی عورتیں, غریب لوگ بےچارے, کوئی مجھے 5 روپے دے رہا ہے, کوئی مجھے 10 روپے دے رہا ہے. اور میں جنرلی پڑھا, میں نے پہلے تو میں بڑا برا فیل کیا کہ میں ایسی, اتنا مجھے غصہ چڑھا ہوا. اور میں نے انہیں باقی کہا, دل سے کہا, میں نے کہا دیکھو تمہیں 5-10 روپے کی میرے سے زیادہ ضرورت ہو, آپ اس پیسے کو رکھیں اپنے پاس, آپ فکر نہ کریں, میں ہاسپٹل بنا لوں گا. وہ سارے آگے سے کہیں نہیں جی ہم نے اس میں شرکت کرنی ہے, غریب لوگ, ہم نے اس میں شرکت کرنی ہے. اور آپ حیران ہوں گے کہ میں 12 کروڑ روپے اکٹھا کرنے کے لیے نکلا تھا, اور سب نے مجھے کہا کہ تم یہ پیسہ نہیں اکٹھا ہوگا. یہ جو 6 ہفتے میں نے ٹور لگایا, ہم نے 14 کروڑ روپے اکٹھا کیا. اور وہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہ دن تھا جب میں نے فیصلہ کیا کہ یہ کتنی شرم کی بات ہے کہ لوگوں کے اندر جذبہ دیکھو, اور یہ اوپر جذبات, اوپر دیکھو جو جذبہ, جن کا باہر بینک بیلنسز کا جذبہ ان کا دیکھو ملک کو لوٹنے کا, اور نیچے جذبہ دیکھو لوگوں کا. اور یہی جب ہم نے جب زلزلہ آیا تو میں دوسرے دن نکلا دیکھنے کے لیے علاقوں میں, اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں جب پہنچا ہوں بالا کوٹ, ابھی دوسرا دن تھا زلزلے کا, ابھی پوری طرح لوگوں کو اندازہ بھی نہیں ہوا کہ کتنا بڑا سانحہ ہوا. 3 میل کا وہاں ٹریفک جام تھا, 3 میل کا. عام لوگ بےچارے نکلے ہوئے, جو جس کو موقع ملا وہ نکل گیا لوگوں کی مدد کرنے کے لیے. اور آپ کو اتنا فخر ہونا تھا, جدھر آپ یہ دیکھتے نا, یہ جو اوپر ہمارے یہ لیچیں بیٹھی ہوئی ہیں, یا یہ کیا میں ان کو کہوں, بگیاڑ بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر آپ کو اتنی خوشی ہونی تھی اپنی پبلک دیکھ کے. 3 میل کا کیو. اور مجھے یاد ہے میرے ساتھ ایک آدمی نے دیکھا گاڑی میں ساتھ, ایک سوزوکی کے اندر ساری گاڑی بڑی, صرف اس کی شکل نظر آ رہی ہے, باقی سارا سامان اس نے رکھا ہوا ہے, اور ایک آدمی پہنچا ہوا. یعنی اس طرح کے لوگوں کے اندر جذبہ ہے. تو جب بھی ہم نے اس ملک کے اندر صرف ایمانداری چاہیے آپ کو, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے انسٹیٹیوشنز کیسے ٹھیک کرنی ہے, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. لی کوان یو نے سنگاپور میں یہ کیا, کیا کوئی بڑی کام نہیں کیا, صرف ایک ایمانداری سے اس نے, ایک ایماندار آدمی تھا کیونکہ خود ایماندار تھا, مضبوط عدلیہ بنائی, انڈیپینڈنٹ نیب بنائی, 3 سٹنگ منسٹر پکڑے گئے سنگاپور کے. آج سنگاپور کا پر کیپٹا انکم $32,000 ہے. 40 سال پہلے ہمارے جتنا تھا $500, آج $32,000 ہے, صرف قانون لا کے, رول آف لا لا کے, کیونکہ خود ایماندار تھا. مہاتر محمد سے جب میں نے پوچھا ملیشیا کا, تو اس نے بھی یہ کہا کہ اس نے کہا ہم نے صرف اوپر کے لیول پہ کرپشن ختم کی. ایک دفعہ اوپر کے لیول کی آپ کرپشن ختم کر دیں, نیچلی کرپشن آپ کو نہیں تنگ کرتی. تو ہمیں صرف اس ملک کے اندر مقابلہ کرنا ہے ان سیاسی مافیاز کا, اور میں آپ سب سے یہ چاہتا ہوں کہ آپ میری مدد کریں اس کے اندر. آپ کے پاس آیا اس لیے ہوں کہ میں آپ کی ہیلپ چاہتا ہوں. We're going to do 2 questions only.